अस्सलामुअलैकुम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानियों। कत्ले हुसैन असल में मरके यजीद है। इस्लाम जिंदा होता है हर करबला के बाद। ये बात कल भी सच थी और ये बात आज भी सच है। मारका आज भी पूरी आबोताब के साथ जारी है। क्या आप जानते हैं कि आज का यजीद कौन है? आपने मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है। वाक़या करबला हमें हक पर डट जाने का सबक सिखाता है। हज़रत इमाम हुसैन और इनके साथियों ने शुजाअत की दास्तान रकम की। यौम आशूर हक व बातिल के लाजवाल मार्के की याद दिलाता है। हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बातिल की अतात से इनकार किया था। जो कुछ इस टाइम पर पाकिस्तान में हो रहा है, हर कोई जानता है कि मुल्क में जंगल का कानून है, मार्शल लॉ लग चुका है। अगर अदालतें सही फैसले करती तो ये हालात ना होते। आज तक किस गुनाहगार को सज़ा मिली? एक कुल्फी वाले की रेड़ी लगाने वाले को तो फौरन सज़ा सुना दी जाती है, मगर 5,000 लड़कियों को ब्लैकमेल करने वाले को अदालत में पेश करते वक्त हथकड़ी भी नहीं लगाई गई। इमरान खान जो है वो ना आज झुका है और ना बिका है, ना कहीं छुपा है और ना ही बिका है। वो आज भी इस महाज पर खड़ा है और इंशाल्लाह वो पाकिस्तान के साथ खड़ा रहेगा। इमरान खान अपनी गर्दन तो कटवा सकता है, मगर वक्त के यजीदों के सामने ना झुकेगा ना बिकेगा। हुसैन के इनकार की तरह डट कर खड़ा है। इंशाल्लाह इमरान खान को अल्लाह ताला सुरहू करेगा। ख्वाजा आसिफ ने एक नया कट्टा फिर से खोल दिया है। क्या आप समझते हैं कि जो कुछ ख्वाजा आसिफ ने किया, इसके पीछे कोई सियासत नहीं? क्या ये मौजूदा रिटायरमेंट के बाद बनने वाले चीफ और महकमे में बैठे जर्नैलों को बताना है कि जब हमने बाजवा को नहीं छोड़ा तो तुम किस खेत की मूली हो? हमने अगर कुछ भी हमारी मर्जी के बगैर किया तो तुम लोगों के साथ हम वो ही करेंगे जो कुछ हम इस वक्त बाजवा के साथ बैठकर करवा रहे हैं। ख्वाजा आसिफ का बतौर वजीर दिफा एतराफ़, जर्नैलों का पीडीएम को इमरान खान की हुकूमत गिराने पर मजबूर करना और फ़ौज की तरफ से कोई तरदीद नहीं आना जाहिर करता है कि ये हकीकत है। ये पाकिस्तान के साथ बहुत बड़ी गद्दारी है। आर्टिकल 6 का एक परफेक्ट केस है। कंपनी के टाउट्स और ट्रोलर्स जो हैं वो इस बारे में हकीकत में क्या कहते हैं, क्योंकि सारा सिस्टम जो है वो इस टाइम पर बिक चुका है। ख्वाजा आसिफ जनरल आसिम के इमरान खान हुकूमत ख़त्म करने के मामले पर इस तरह खामोश रह सकते थे जिस तरह इमरान खान फ़ौज के तहफ़्फ़ुज़ के लिए खामोश था, मगर ख्वाजा ने ये पैगाम दिया है कि हमने आपको आर्मी चीफ लगाया। आपकी रिटायरमेंट की मुद्दत पूरी हो चुकी थी। अगर आप इसहाक डार को निगरान वज़ीर-ए-आज़म नहीं बताते तो हम मज़ीद इंकशाफात करेंगे। ये चौकीदार को पैगाम जो है पहुंचा दिया गया है। और दूसरी तरफ इब्सार आलम जो हैं उन्होंने भी एक नई लंका ढा दी है। उन्होंने कहा कि जनरल बाजवा कभी किसी के फ़ोन से और कभी किसी के फ़ोन से मुझसे रब्ता करके कहते थे कि मेरी सिफारिश करो, नवाज शरीफ को कहो कि मुझे आर्मी चीफ लगाए, आर्मी चीफ को क्लियर किया जाए। क्या इसमें बददयांती नहीं कि ये अपने ओहदों पर फाइज होने से पहले ही अगले आने वाले दिनों की प्लानिंग शुरू कर देते हैं, क्योंकि इनका मकसद पाकिस्तान को सर्व करना नहीं, इनका मकसद सरहदों की हिफाजत नहीं, इनका मकसद माल और दौलत बनाना है। इस टाइम पर आसिम मुनीर जो है उसको लेकर नून लीग में एक नई तफ्तीश जो है वो बढ़ती चली जा रही है कि रिटायरमेंट के बाद भी इनको हमने आर्मी चीफ लगाया, सियासत में इनको एक्टिव करवाया। अभी ये हमारे साथ पूरी तरह तामन नहीं कर रहे। नवाज शरीफ चाहता है कि वो पाकिस्तान तब आए जब इमरान खान जेल की सलाहों के पीछे हों, लेकिन आने वाले दिनों में ये तो प्लान पक्का है कि इमरान खान को तोशाखाना केस में दिलावर जज जो है उससे हर कीमत पर इन लोगों ने जेल में पहुंचाना ही है। लेकिन इमरान खान ये जानता था
کہ جنرل عاصم اپنے آرمی چیف کے احکامات پر ہی عمل کر رہا ہے۔ اسی لیے عمران خان نے کبھی انکشاف نہیں کیا کہ انہوں نے جنرل عاصم کو DGISI کے عہدے سے ہٹایا، کیونکہ عاصم کو عمران خان کی حکومت گرانے کا ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ یہ ہوتا ہے لیڈر جس نے گھٹیا باتیں برداشت کی مگر ملک اور قوم کے لیے وہ چپ رہا۔ اور دوسری طرف عمران خان کی اہلیہ کی کرپشن کے ثبوت جو ہیں وہ منظر عام پر اسی لیے نہیں لائے گئے کیونکہ کوئی کرپشن سرے سے ہوئی ہی نہیں۔ یہ کہانی اس حقیقت کو چھپانے کے لیے تھی کہ عمران خان نے جنرل عاصم کو DGISI کے عہدے سے اسی لیے ہٹایا کیونکہ وہ عمران خان کی حکومت کو گھر بھیجنے کے لیے باجوہ کے احکامات پر عمل کر رہا تھا۔ اور دوسری طرف القادر ٹرسٹ کیس اور توشہ خانہ کیس اتنے بوگس ہیں، اندازہ لگائیے کہ نیب کا ایک چیئرمین عہدے سے استعفیٰ دے گیا کہ یہ کیس بنانا میرے بس کی بات نہیں، اور دوسرا چیئرمین جو ہے وہ پچھلے 5 ماہ سے مسلسل الزامات کے ثبوت تو دور، ابھی تک الزامات کا فیصلہ ہی نہیں کر پا رہا کہ ان دونوں میں اصل میں کیس جو ہے وہ بنتا کیا ہے۔ شبیر زیدی جب FBR کے چیئرمین تھے تب وہ بھی کرتے تھے جو GHQ کہتا تھا، آج بھی وہ وہی کر رہے ہیں جو GHQ کہہ رہا ہے، اسی لیے اب سب دھندے میں ہیں۔ اپنی بات کو آپ سیریس مت لیجئے کیونکہ پیچھے ان کا باپ ایک ہی ہے اور ان کی ڈوری جو ہے وہ وہیں سے ہلائی جا رہی ہے۔ عمران خان کی گرفتاری جو ہے اس کے لیے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریٹائرمنٹ کے بعد جو ہے وہ پلان نیا ترتیب دے دیا گیا ہے، کیونکہ ریاست اور عاصم منیر یہ سمجھتا ہے کہ اگر اب عمران خان کو گرفتار کیا گیا تو ان کو ریلیف مل جائے گا بندیال کی عدالت سے۔ حکومت کو چیف جسٹس پر کوئی بھی ٹرسٹ نہیں ہے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہ رسک لینے کو تیار ہے، اسی لیے تو قاضی فائز عیسیٰ کو لایا گیا۔ اور دوسری طرف آپ دیکھ لیجئے کہ PTI کو چھوڑنے والے آج خود سے جو ہے وہ در بدر کے دھکے کھا رہے ہیں۔ پچھلے 10 سالوں میں تحریک انصاف نے پاکستانی سیاست میں مراد سعید، علی محمد خان، فروغ حبیب، سرتاج گل، کامران بنگش، علی اعوان، ارسلان گھمن، فہیم خان، عمر تنویر بٹ، قاسم سوری، ڈاکٹر ارسلان خالد اور اظہر مشوانی جیسے گراس روٹ سے پڑھے لکھے مڈل کلاس سیاسی ورکر جو ہیں وہ متعارف کروائے۔ کوئی اور جماعت ایسا نہیں کر رہی، اور آپ نے دیکھا کہ محمد علی خان جو ہے وہ 80 دن کے بعد جیل سے رہا ہوا۔ اگر یہی PTI والے کچھ دن اور انتظار کر لیتے تو شاید آج ان کے اوپر غداری کا ٹیگ نہ لگتا، لیکن جو غدار تھے انہوں نے غداری تو کرنی ہی تھی، وہ عمران خان سے کبھی وفادار نہیں تھے۔ جو لوگ عمران خان سے وفادار ہیں وہ جیلیں بھگت رہے ہیں، ان سب کو آپ سوشل میڈیا پر نہیں دیکھ رہے کیونکہ وہ بیچارے جیلوں میں ہیں۔ اگر عمران خان کی حکومت جو ہے وہ 2019 میں ختم کر دی جاتی تو کورونا کے سال میں ہمارے پاس سمارٹ لاک ڈاؤن نہ ہوتا، احساس پروگرام جیسا پروگرام نہ چلتا، کنسٹرکشن سیکشن کا ہوم ورک اور پناہ گاہیں اور انڈسٹریل پروسیس نہ ہوتا، مکمل لاک ڈاؤن ہوتا، کروڑوں لوگ سڑکوں پر بھوکے مرتے۔ لیکن اسی لیے تو عمران خان کو گرانا ہے، کیونکہ عمران خان جانتا ہے کہ ٹف حالات میں